अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, इस वक्त मैं यहाँ पर गोरा कब्रिस्तान में मौजूद हूँ और यहाँ पर जो चेयरमैन सेक्रेटरी जनरल यहाँ पर मौजूद हैं और इनसे हम पूछेंगे गोरा कब्रिस्तान की तमाम हिस्ट्री, कब से बना है, किस तरह बना है, कौन कौन सी शख्सियात हैं, ये सारे इनसे पूछेंगे। तो अच्छा सर, आपका नाम? मेरा नाम अनवर सरदार खान है, मैं यहाँ पे सेक्रेटरी हूँ और इसको दो चर्च मिलकर हैंडल कर रहे हैं। हमारे बिशप साहबान चर्च ऑफ पाकिस्तान और रोमन कैथलिक चर्च, ये हमारे दोनों पैटर्न चीफ है और रोमन कैथलिक चर्च के पास चेयरमैन की सीट है और चेयरमैन जनाब फादर साले डायगो है और मैं सेक्रेटरी हूँ चर्च ऑफ पाकिस्तान की तरफ से। और इसको दोनों मिलकर हम इसके सारे सिस्टम को देख रहे हैं, इसको खूबसूरत भी बना रहे हैं और लोगों की सहूलत के लिए जो हमसे बेहतर हो सकता है वो भी काम कर रहे हैं। अच्छा ये बताएं, ये कब बना था ये? तो ये 200-250 साल पुराना कब्रिस्तान है। मेरे जो इल्म में बात है, खुद जो मैंने देखा है, पुरानी कुत्ते लगे हुए थे वो अब तो गिर गए हैं सारे, क्योंकि ज़मीन नमकीन थी और पानी बहुत खड़ा होता था, इस वजह से वो कुत्ते गिर। लेकिन 200-250 साल पुराना कब्रिस्तान। यानी कि आप यहाँ पर कब से यानी कि हैं? 20-21 साल हो गए। आपको 20-21 साल हो गया। अच्छा, ये इसका रकबा कितना है और कितने एरिया पे फैला हुआ है? ये 26 एकड़ ज़मीन है जनाब। 26 एकड़ ज़मीन है। अच्छा ये बताएं कि ये जो एक स्लेब बाहर से जो रोड से जाते हुए नजर आती है, काफ़ी ऊंची लगी हुई है, ठीक है, ये स्लेब कब बनी थी? तो किसने बनाई थी? अंग्रेज़ों ने बनाई थी या जब आप लोग ने यहाँ पर आए तो उस वक्त आपने बनाई? जी, ये शांति नगर के हमारे क्रिश्चियन बिजनेसमैन हैं मिस्टर परवेज हेनरी, उन्होंने और उनकी फैमिली ने ये बनाई है और बड़े दिल से बनाई है। वो जब आए थे मुझसे इसकी परमिशन लेने, तो मुझे ऊपर से हिदायत हुई कि ये परमिशन नहीं देनी। फिर हम दोनों बैठे तो ये सोच विचार की कि हमें दुनिया को ये दिखाना है स्लीप बना के कि हम पाकिस्तान में आज़ाद हैं, हमें मजहबी आज़ादी है, तो दुनिया में पाकिस्तान का नाम बड़ा होगा, पाकिस्तान की इज़्ज़त होगी तो हमारी इज़्ज़त होगी। तो ये 140 फुट ऊंची है और एशिया की पहली कंक्रीटेड यानी कंक्रीट में बनी हुई स्लीब है। शायद कहीं जिस की बनी हो, कहीं प्लास्टिक की, लेकिन सबसे ऊंची 140 फुट क्रॉस है ये। और ये परवेज हनी साहब ने बनाई है और इसको 4 से 5 साल हो गए बने हुए। अच्छा, यहाँ पर जो आने वाले लोग हैं, कब्रों के जो आते हैं अपने प्यारों को मिलने के लिए, उन लोगों को आने और जाने के लिए कोई सहूलियात भी हैं? नहीं, अंदर कोई सहूलत नहीं। आते हैं, व्हील चेयर रखी है बीमार लोगों के लिए, किसी को चाहिए तो व्हील चेयर हम प्रोवाइड कर देते हैं। अच्छा, यहाँ पे कोई मशहूर शख्सियत हो? डॉक्टर रुत्फ हो, जानी पहचानी शख्सियत है इंटरनेशनल। और उसके बाद हमारे साबका MPA माइकल जवेद साहब, वो दफन है यहाँ पे बलूचिस्तान में। तो ये कब हुआ था उनका? ये कोई 5-6 साल हो गए। 6 साल हो गए। अच्छा सर, ये बताएं कि इसके अलावा और कोई यहाँ पर आपको कोई परेशानी तो नहीं है? परेशानी बहुत है। ये साथ जो आबादी है बजटा लैंड, ये लोग कचरा फेंकते हैं, जिसकी वजह से हमें ये बहुत ज़्यादा परेशानी है। और हमने काफ़ी दफ़ा काम बाला से भी पता किया है, बात की है, एप्लीकेशंस भी दी है, लेकिन कोई उसका सद्देबाव नहीं होता। क्या कोई प्रॉपर हल होना चाहिए इसका? जो कचरा कैसे, यानी कि कचरा ऊपर से ऐसे फेंक देते हैं? जी, अपनी खिड़कियों से, अपने छतों से फेंकते हैं। रिक्वेस्ट भी की है हमने, सिर्फ गवर्नमेंट से दीवार बनवाई थी, एक दीवार पे उन्होंने कब्जा कर लिया था जो हमारी पुरानी दीवार थी, और उसके बाद हमने नई सिर्फ गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट करके, हमारे सीनेटर एनवर लालदीन उन दिनों वो CM के एडवाइज़र थे, तो हमने उनसे रिक्वेस्ट की थी तो उन्होंने दीवार भी गिरा दी है। आप जाएंगे देख सकते हैं, जा होल भी है और कम से कम 50-60 फुट का टुकड़ा बिल्कुल जमीन गिरा दिया। अच्छा ये बताएं, ये कब्रों की देखभाल के लिए कितने यहाँ पे लोग मौजूद हैं? कभी 15 होते हैं, कभी 12 होते हैं, इसलिए कि लोग आते हैं चले जाते हैं, लेकिन 12 तो रहते ही। अच्छा दोस्तों, मैं अभी आपको कुछ यहाँ का तारीख भी बता देता हूँ कि ये जो ईसाई कब्रिस्तान है, इसकी असल जो है ना वो ये बना था 1845 में, नौअबियाती दौर में इसकी जो है ना वो हुई थी, ठीक है। लेकिन ये कब्रिस्तान के मरकज़ी दरवाजे के करीब दीवार में एक मकबरा कायम है जिसकी तारीख 1843 है। कब्रिस्तान तकरीबन 20 एकड़ रकबे पर मुहित है और 1947 में आज़ादी के बाद की बात कर रहा हूँ, ठीक है, कराची में
برطانوی ہائی کمیشن نے مختلف مسیحی اداروں کے ارکان کو کراچی کرسچن قبرستان بورڈ بنانے کی دعوت دی۔ اس کا سرکاری نام مسیحی قبرستان ہے، جس کا مطلب ہے عیسائی قبرستان۔ کچھ شواہد موجود ہیں کہ عیدگاہ کے نام سے مشہور علاقے کے قریب محمد علی جناح روڈ پر اس سے بھی پرانا عیسائی قبرستان موجود تھا۔ اس کے استعمال میں آنے کے بعد سے اسے تجارتی اداروں کے ساتھ بنایا گیا ہے۔ اچھا، مئی 2002 میں امریکی صحافی ڈینیل پرل کی مسخ شدہ لاش قبرستان سے ملی، یہ اس قبرستان سے ملی، میں سے یہ گورا قبرستان سے ملی، یعنی کہ کوئی نہیں جانتا کہ اسے وہاں کیسے پھینکا گیا۔ 2016 میں بتایا گیا تھا کہ یہاں 3 لاکھ لاشیں دفن کرنے کے لیے رجسٹرڈ ہیں، تاہم وہاں صرف 3000 قبروں کے لیے جگہ ہے، جس کا مطلب ہے کہ ہر قبر کو اس کی تاریخ میں 100 مرتبہ استعمال کیا گیا ہے۔ 1981 کے قریب تک قبرستان کو 2 حصوں پروٹسٹنٹ اور کیتھولک میں تقسیم کیا گیا تھا، تاہم تب سے ان کو الگ کرنے والی دیوار کو ہٹا دیا گیا اور دونوں مل گئے۔ کراچی کرسچن قبرستان بورڈ اپنے معاملات سنبھالتا ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ قبرستان کی حالت بگڑ گئی ہے۔ 1995 میں ایک گروپ اس کی دیکھ بھال کرتا تھا، قبرستان میں اس کی یعنی کہ اس کو عمل میں لاتا تھا، قبریں بناتا تھا، سب کی ماحولیاتی تباہی کو جو ہے نا اس کو بحال کرتا تھا۔ وہ ایک جو ہے نا اس کا گروپ تھا، اچھا، جو تمام بارشوں اور گرجا گھروں کے لوگوں پر مشتمل تھا۔ انہوں نے قبرستان کو صاف ستھرا اور پرامن آرام گاہ بنانا اپنا مقصد بنا لیا۔ جن مسائل کی نشاندہی کی گئی ہے، جیسے کہ انہوں نے کہا کہ ان میں توجہ کی ضرورت تھی، تقریباً 8 فٹ اونچی جھاڑیوں کو کاٹنا اور صاف کرنا، مغربی دیوار کے ساتھ ساتھ تقریباً 2000 مربع گز کے رقبے پر کم سے کم 3 فٹ اونچے کچرے کے ڈھیر کو ہٹانا، کنکریٹ کی دیوار کی تعمیر، جو کہ ابھی ان صاحب نے چیئرمین صاحب نے بتایا تھا کہ جس کا تخمینہ 6000 فٹ ہے، 1 فٹ کا 6000، اور مونسون کے دوران بارشوں کے پانی کو نکالنے کے لیے ایک مستقل پمپنگ ہے اسٹیشن جو ہے نا لگایا گیا ہے۔ 1885 سے تدفین کی خدمات ایک فیملی فرم انتھونی کوٹینو اور کمپنی نے انجام دی ہیں۔ یہ دفتر سینٹ پیٹرک کیتھیڈرل کے قریب شاہراہ عراق پر اب بھی موجود ہے، لیکن اس نے تمام کام کرنا چھوڑ دیا ہے۔ ابھی حال ہی میں سینٹ جوزف ایسوسی ایشن، ایک ڈیسوسین تنظیم جو اس کا اہتمام کرتی ہے، اس نے یہ کام سنبھال لیا ہے۔ اچھا، اس میں ایک اور خاص بھی بتاؤں کہ پولینڈ کے بھی جو ہے نا یہاں پہ، پولینڈ جو ملک ہے اس کے بھی جو ہے نا یہاں پہ شہری ہیں۔ 1939 سے لے کر 1941 کے دوران سوویت یونین نے لاکھوں پولس بولتے تھے، پولس بولتے پولینڈ وہ بولتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کی لیبر کیمپوں میں جلا وطن کیا، اور 1942 سے لے کر 1945 کے درمیان تقریباً 3000 کو کراچی کا مطلب یعنی کہ جس جگہ پہ میں موجود ہوں اس وقت برطانوی راج کے تحت میں پناہ دی گئی۔ یہ ان مہاجروں کی یادگار کو دکھاتی ہے جو کراچی میں فوت ہوئے اور کراچی کے قبرستان میں دفن ہوئے، جو کہ گورا قبرستان کے اندر موجود ہیں۔ پولینڈ پر سوویت یونین کے حملے کے بعد لاکھوں پولس کو، میں پولس بول رہا ہوں یعنی کہ ان کی پولینڈ جیسے پاکستان ہے پاکستانی، پولینڈ ہے پولس کہتے ہیں، جو بھی کہتے ہیں ان کو، جو شہری ہوتے ہیں ان کو وہ کہتے ہیں پول کو، سوویت لیبر کیمپوں میں جلا وطن کر دیا گیا۔ 1942 سے 45 تک تقریباً 3000 مہاجرین کو کراچی میں پناہ دی گئی۔ 58 پولش شہریوں کی یاد میں جو 1940 کی دہائی میں کراچی میں فوت ہوئے، پولینڈ کی حکومت نے ایک یادگار تعمیر کی ہے۔ اس میں تمام 58 افراد کے نام درج ہیں۔ قبرستان میں دفن ہونے والا سب سے نمایاں کتب ایئر کوموڈور واڈیسا وٹورچ ہے، جس نے پاکستان کی ہوا بازی اور ایرو اسپیس انڈسٹری میں کلیدی کردار ادا کیا۔ شہر کی ضلعی حکومت نے 2011 میں 2 نئے دروازے نصب کیے اور قبرستان کے اندر راستے ہموار کیے۔ 2014 میں ایک بہت بڑا کراس
کراس کا نشان نا جو ابھی میں آپ اسکرین میں بھی آپ نے دیکھ لیا ہوگا, جو کہ اس علاقے میں سب سے اونچا ہے. کہا جاتا ہے تقریباً 43 میٹر قبرستان کی دیوار کے بالکل اندر تعمیر کیا گیا ہے. کراس کی تعمیر کا خرچہ ایک عیسائی تاجر پرویز ہنری گل نے کیا ہے. اس نے جو خرچہ کیا ہے وہ میں ایک دفعہ پھر بتا دوں کہ اس کا جو خرچہ ہے نا, جو سلیب بنائی گئی ہے یہ قبرستان کے اندر ہے, باہر نہیں ہے, قبرستان کے اندر ہے یہ سلیب, اور اس کو عیسائی تاجر پرویز ہنری گل نے اس کا خرچہ دیا تھا. تو دوستو امید ہے کہ یہ ایک چھوٹی سی انفارمیشن, چھوٹی سی ہسٹری, چھوٹی سی ڈاکومنٹری آپ کو پسند آئی ہوگی. آپ لوگوں سے اجازت چاہتے ہیں اور ملتے ہیں کسی ویڈیو میں انشاءاللہ تعالی. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.